लड़ाई झगड़ा इतना कर मार पीट करने लगा, बच्चों को भी मारता था और मुझे भी, और इसलिए मैंने अपने फिर चौथी बेटी पैदा हुई तो फिर माँ बाप ने भी इतनी सपोर्ट नहीं की, मेरी अम्मी की डेथ। उसके बाद फिर मेरी पांचवी जब बेटी पैदा हुई तो फिर उसने इंतहाई बस ख़त्म कर दी, फिर तलाक ही होगी, मगर बेटियां कोई नहीं उसने वापस ली। सारी बेटियां मेरे पास हैं, तो वो मुझे छोड़ कर चला गया, तलाक हो गई। फिर मैंने अपना माँ बाप के घर में नहीं गई, इसलिए नहीं गई, मैंने अपने बच्चों को खुद ही कफालत करनी थी, मैंने अपने बच्चों को खुद ही पालना था। मैं यही चाहती थी मैं अपने बच्चों को पढ़ा लिखा कर अपने बच्चों को एक स्ट्रॉन्ग बना सकूँ, अच्छी बेटियाँ बन सकें, और मुझे अपनी जैसे भी ज़िंदगी मेरी गुजर रही है वैसे मेरी बेटियों की ना हो, और मुझे अपनी पढ़ा लिखा कर अपनी बेटियों को अच्छी जगह शादी करूँ। अस्सलाम वालेकुम वीवर, मैं हूं आपका मेज़बान इरफान चौधरी। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं पाक न्यूज़। आज मैं इंतहाई अफसोस के साथ ये बताना पड़ रहा है कि हमारा माशरा यहाँ तक गिर चुका है कि इनको जो हमारे अका में करो देख रहे हैं कि इसको इस वजह से डिवोर्स दी गई कि बेटा क्यों नहीं पैदा करती। उसने घर अपनी बेटियों और अपने आप का रोज़गार चलाने के लिए सड़क के किनारे तपती धूप और सर्दी में एक बिरयानी का छोटा सा स्टॉल लगा के ताकि अपनी अच्छी ज़िंदगी गुजार सकें। आइए उनसे जानते हैं कि वो कौन कौन से मुश्किलात के सामने, कब शादी हुई, कितनी बेटियाँ पैदा हुई, कब डिवोर्स हुई और किसी तरह उन्हें सपोर्ट किया नहीं किया। वालेकुम सलाम। कब हुई थी? मेरे तकरीबन 16 साल हो गए शादी को, तो तकरीबन मेरी माशाल्लाह 5 बेटियाँ हैं। तो जैसे पहली बेटी पैदा हुई तो बस लड़ाई झगड़ा ही करता था मेरे साथ हर वक्त ही। लड़ाई झगड़ा क्यों करता था? लड़ाई झगड़ा बेटी को पहली को भी पसंद नहीं किया, चलो मैंने इसे कहा ठीक है ना, बेटी तो अल्लाह की रहमत होती है, तो बेटी जी बस बेटी को पसंद नहीं किया, ऐसे बात ऐसे ही। फिर मैंने घर बसने की पूरी कोशिश की, फिर दूसरी बेटी भी पैदा हुई, फिर मेरे माँ बाप ने फिर कुछ सपोर्ट करते थे, तो फिर तीसरी बेटी पैदा हुई, फिर बस लड़ाई झगड़ा इतना कर मार पीट करने लगा, बच्चों को भी मारता था और मुझे भी, और इसलिए मैंने अपने फिर चौथी बेटी पैदा हुई तो फिर माँ बाप ने भी इतनी सपोर्ट नहीं की, मेरी अम्मी की डेथ। उसके बाद फिर मेरी पांचवी जब बेटी पैदा हुई तो फिर उसने इंतहाई बस ख़त्म कर दी, फिर तलाक ही होगी, मगर बेटियां कोई नहीं उसने वापस ली। मैं सारी बेटियां मेरे पास हैं, तो वो मुझे छोड़ कर चला गया, तलाक हो गई। फिर मैंने अपना माँ बाप के घर में नहीं गई, इसलिए नहीं गई, मैंने अपने बच्चों को खुद ही कफालत करनी थी, मैंने अपने बच्चों को खुद ही पालना था। मैं यही चाहती थी मैं अपने बच्चों को पढ़ा लिखा कर अपने बच्चों को एक स्ट्रॉन्ग बना सकूँ, अच्छी बेटियाँ बन सकें, और मुझे अपनी जैसे भी ज़िंदगी मेरी गुजर रही है वैसे मेरी बेटियों की ना हो, और मुझे अपनी पढ़ा लिखा कर अपनी बेटियों को अच्छी जगह शादी करूँ। जब डिवोर्स हुई तो फिर बिरयानी का स्टॉल का ख्याल का कैसे आया? बस बहुत दुख था मुझे, जब बंदा भूख से मरने, या बंदा खुदकुशी कर लेता है, या बंदा इंसान ऐसा दिल करता है या कुछ करके अपना बच्चों को खिलाए, या दिल करता है पर अपने आप को खुदकुशी करे। मुझे इतना दिल करता था मैं अपने आप को मार दूँ या अपने बच्चों को कहाँ करूँ। फिर मुझे बच्चों को ख्याल आता था तो मैं कहती थी कुछ नहीं, मैं अपने छोटे स्टॉल से थी, अब मैंने बिरयानी का काम जिसे 2 साल हो गए हैं, मुझे तीसरा साल शुरू है इस काम करते हुए। आज शुक्र अल्लाह का, अपना रोज़गार करके अपना घर चली जाती हूँ, शुक्र है मेरे रब का जो मैं अपने बच्चों को अब जाके खिलाती हूँ, शुक्र है। मुझे थोड़ी सी ये टेंशन नहीं है मुझे अब बेटियाँ भूखी रहेंगी या मैं तंग होंगी इतनी। अब जो कुछ होता है तकरीबन दिहाड़ी जो बच जाती है उससे अपना घर चल जाता है। हमारा घर रेंट का है, मुझे ये अपील है अल्लाह पाक से, और इतनी गवर्नमेंट से मुझे अपना घर चाहिए और छत अपनी बच्चों की ज़रूर चाहिए, क्यों ना कि अपना चलो कमा तो बंदा लेता है मगर अपना घर के लिए रेंट का किराया नहीं भरा जाता। कम बस इंसान है, बेटियां तो अल्लाह की रहमत होती हैं, लोग तो बड़ी दुआ करते हैं अल्लाह हमें बेटियां दे, अल्लाह के घर की रहमत होती है। तो फिर उसने जो डिवोर्स दी थी उसके बाद उसने आपसे रब्ता नहीं किया? नहीं, रब्ता नहीं किया, उसने मुझे बच्चे लिख दिए, उसने बच्चे ने कोई रब्ता नहीं है, ना खर्चा देता है बच्चों का। फिर खर्चा मैंने भी नहीं लिया, तो मैं जब अपना कमा रही हूँ फिर मैंने उसको बिल्कुल छोड़ दिया। जब अपने बच्चे मुझे मेरे पास हैं, पहले भी तो लड़ाई झगड़ा करता ही था, तो अब उसके बाद फिर मैं उसके पीछे भागूँ क्यों? मुझे खर्चा चाहिए, वही बेटियाँ नापसंद थी, अब मुझे वही बेटी अल्लाह पाक ने मेरे पास हैं, तो कोई फिक्र नहीं है मुझे अपने बच्चों की। बेटियां तो रहमत हैं और रब ने मुझे, शुक्र अल्लाह का, मुझे बेटियों से नवाजा तो है। तो ये बिरयानी का स्टॉल है, अब चाय बनाती हैं और बिरयानी का स्टॉल है, सड़क के किनारे खड़ी हैं, तो माशरे को मतलब जब नया बनाया तो किस तरह हिम्मत पकड़ी, मतलब माशरे को किस तरह फेस किया, लोगों को किस तरह फेस किया? कोई लोग टॉर्चर तो करते होंगे आपको? नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ, बस थोड़ा सा हालात ऐसे हुए, पूछते थे लोग, और मेरे ऐसा था। फिर पहले भी वायरल हुई है वीडियो तकरीबन BBC ARY पे, फिर उन्होंने भी हौसला अफजाई की है, उन्होंने कहा कुछ नहीं, अपनी ज़िंदगी अच्छी गुजर रही है तो आपने मेहनत करो, इंशाल्लाह अब और भी ज़्यादा मेरा दिल मजबूत हो गया है बच्चों का। माशाल्लाह मेरी बेटी तकरीबन अब 2.5 साल की है, जब पैदा हुई थी तो छोड़ गया था, जब पैदा ही हुई थी तकरीबन 20 दिन की थी तो मैंने ये अपना काम, चावलों का काम शुरू कर दिया था, और बच्चों को बहुत मुश्किल होती थी, उनको घर को संभालना, इधर आना, तो बहुत मुश्किल से हालात गुजरते थे। अब माशाल्लाह वो तकरीबन 2 से 2.5 साल की हो गई है,
تو جب اس نے ڈیوورس دی تھی مطلب آپ بچی پیدا ہوئی پھر اس نے اپنے بریانی کا اسٹال لگایا تو یہ پیسے آپ کے پاس اپنے تھے یا کسی نے رشتہ داروں نے سپورٹ کیا مطلب بہن بھائی اور مما؟ اور نہیں کوئی ایسا سامان، تقریباً 1 کلو چاول سے آئے تھے، کچھ بھی نہیں. ہاں جی صرف 1 کلو چاول سے ادھر سے آئے تھے. کسی سپورٹ کسی نہیں کی. امی کی جب فوت ہو گئی ہیں اس کے بعد میرے بہن بھائی اب کچھ بھی نہیں. انہوں نے کہا اپنی بیٹیاں اپنی تمہاری ہیں، مگر کچھ نہیں ایسی سپورٹ کوئی نہیں کی. میں اپنی چاولوں سے تھوڑا تھوڑا کاروبار اب بڑھایا ہے، شکر اللہ کا. اب میرا ٹھیک ہے، اب میری ماشاءاللہ بیٹیاں خوش ہیں، ماما کماتی ہے، ہم کھاتے ہیں، لڑائی جھگڑا اتنا نہیں ہوتا. تو اپنے بچوں کے پاس تو مطلب یہ بریانی کا اسٹال سے کیسے گزارا ہوتا ہے؟ مطلب بچوں کو کھلانا بھی ہوتا ہے، ان کی شاپنگ بھی ہے، ان کا کپڑا جوتی بھی ہے، اسکول بھی پڑھانا ہے. بچے اسکول پڑھتی ہیں؟ جی آپ پڑھتی ہیں. پہلے میں BBC کو بتایا تھا شناختی کارڈ نہیں ہے میرا، اب شکر ہے شناختی کارڈ میرے بن گئے ہیں. تو شکر اللہ کا میری بیٹی جاتی ہے اسکول. تو گھر کے حالات بھی بس شکر ہے کرتی ہوں رب کا، جو کچھ ہوتا ہے بچے کوئی تنگ نہیں کرتے، وہی کھا لیتے ہیں. کسی نے بھی سپورٹ نہیں کیا معاشرے میں، ہمسایوں نے، وڈیروں نے، جگیرداروں نے؟ میں نے ایسی سپورٹ کسی سے نہیں کہی. میں جب کما کے جاتی ہوں چپ کر گھر چلی جاتی ہوں. سپورٹ کا کہا بھی کسی کا میں نے ایسا نہیں ہے، نہ کسی کا مجھے کوئی ضرورت ہے ایسا کی ہے میں نے کسی کے گھر مانگنے کی. شکر جب اپنا کما کے جاتی ہوں مجھے کیا ضرورت ہے کسی کے دروازہ کھٹکانے کی. اچھا کبھی ایسا بھی ہوا ہے خالی پیٹ سونا ہوا، بھوکا پیٹ سونا پڑ گیا ہو؟ کبھی ایسا ہوا ہے لائف میں؟ لائف میں ایسا ہوا جب وہ بالکل چھوڑ گیا تھا بچی، ابھی پیدا ہی ہوئی تھی، تو بالکل بھی گھر کے حالات خراب تھے، کہاں جائیں. تو بھائیوں سے بھی نہیں کہا. میں کیوں کہوں اب کیوں نہ کہ اب زندگی میری نہ 2.5 سال سے بدل گئی ہے. پہلے میں نے اپنے بھائیوں کو سے سپورٹ مانگتی تھی، وہ بھی اب نہیں دیتے تھے. کیوں نہ کہ کہتے اپنی زندگی اپنی آپ کی بیٹیاں، آپ جانو آپ کا کام. اب عید آ گئی ہے، باقی 21 کا روزہ ہے، تو بیٹیاں کچھ چیز کی مطلب کہتی ہوں کہ ہمیں یہ کپڑے لے دو، چوڑیاں لے دو، جوتیاں لے دو، تو ان کو کپڑے جوتے لے دیا نہیں لے دیا؟ بس ابھی تک شکر ہے، بس جو کچھ ہو سکا انشاءاللہ کریں گے. جو عید بس خالی تو نہیں جاتی، بچے کو ساتھ تو ہے، مگر جو کچھ ہوگا میرے پاس وہی. بچے تانگ نہیں کرتے اتنا، بیٹیاں نہیں کہتی اتنا ہمیں یہ چاہیے وہ چاہیے، جو ہوتا ہے وہ پہن لیتی ہیں. تو صبح مطلب جب آپ اسٹال چاول بناتی ہیں کس ٹائم اٹھتی ہیں صبح؟ مطلب یہ آپ تو صبح 8 بجے آ جاتی ہیں ادھر، تو مطلب یہ 8 بجے آتی ہیں، مطلب تقریباً کتنے بجے اٹھتی ہیں؟ اس کو پکا پھر بناتی ہیں پھر آتی ہیں؟ تقریباً 3:30 بجے سے اٹھتی ہوں، بناتے کرتے تقریباً 5-6 بجے ناشتہ بناتے ہیں، بریانی بھی بناتے ہیں بچوں کی. جیسے لوگوں کے بریانی بنانی ہوتی ہے، پھر بچوں کو ناشتہ کروا کے پھر ادھر مجھے 8 بجے ادھر بھی آنا ہوتا ہے. پھر بچے اسکول چلے جاتے ہیں، باقی بچے گھر ہوتی ہیں چھوٹیاں، تو ادھر پہ تقریباً 2, 2:30, 3 بجے تک کھڑی رہتی ہوں. پھر اس کے بعد گھر جاتی ہوں، گھر کا پھر بھی یہی راشن وغیرہ یہ لینا پڑتا ہے بریانی کا. پھر مجھے شام ہو جاتی ہے، پھر اس میں بچوں کو کرتے کرتے کھانا بناتے ہوئے. بس میں یہی اپیل یہی میں کرنا ابھی بھی یہی چاہتی ہوں، مجھے اپنا گھر ابھی تک نہیں ملا. مجھے اپنا گھر چاہیے اور تقریباً چھوٹا سا بھی ہو، اپنی چھت ہو. تو گھر رینٹ کا ہے اپنا؟ جی رینٹ کا ہی ہے. جی رینٹ 3,000 ہے اس کا. 3,000 ہے. تو مطلب آپ سڑک کے کنارے کھڑی ہیں دھوپ میں چھت میں، تو اگر آپ ادھر کوئی دکان بنا دے تو کیسے؟ جی کوئی انشاءاللہ بنا دے تو اللہ پاک کا پھر یہ دعائیں ملیں گی یا اپنا یہ ایک دکان مل جائے تو کرنا تو ہے کام. جو روڈ بھی کر رہی ہوں دکان میں تو اچھی کا سیٹ اپ بن جائے گا. آخر میں اگر آپ کچھ کہنا چاہیں عوام حکومت پاکستان کو یا کسی جب پاکستان کے عوام کو کچھ کہنا چاہیں، اپنا نمبر بتا دیں. اگر آپ سے کوئی رابطہ کرنا چاہتا ہے تو رابطہ کر لے گا، اور پلیز یہ بات ذہن میں ڈالیں کہ ان کا نمبر جو ان سے کوئی رابطہ کرنا چاہتا ہے اگر اس کی ہیلپ کرنا چاہتے ہے وہی اس سے رابطہ کرے، ادروائز کسی نے اس کو تنگ کیا تو اس کے خلاف ایکشن لیا جائے گا. میں یہی چاہتی ہوں بیٹیوں کو بیٹا سمجھیں، اور بیٹیوں کو کبھی نہ یہ نہ کہیں ہماری بیٹیاں یہ بڑی ہو کے ہمارے پر بوجھ بنے گی. میں نہیں چاہتی یہ بوجھ نہیں بنتی، کیوں نہ کہ یہ بیٹیاں بیٹے ہی ہوتے ہیں. مثلا میری بھی 5 بیٹیاں، مجھے نہیں کبھی ایسا محسوس ہوا یہ بیٹا میرا کیوں نہیں پیدا ہوا. میں شکر پڑھتی ہوں الحمدللہ اللہ پاک کا. یہ بیٹیاں ہیں تو صحیح، جو بے اولاد ہیں ان سے تو کچھ اللہ پاک ان کو بھی یہ بیٹی ہی دے، تو وہ بھی بیٹی کو ہی ترستے ہیں. تو میرے مزید یہی ہے، اللہ پاک سے دعا ہے مجھے اپنا گھر چاہیے. اپنے میزبان عرفان چودھری کو اجازت دیں، ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں ہماری نیو ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے.